चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इसके होते हुए मुल्क में साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकते। तो सबसे पहली चीज़ तो हमें एक क्रेडिबल इलेक्शन कमीशन चाहिए। किसी सूरत उस इलेक्शन कमीशन को अगले इलेक्शंस कंडक्ट नहीं करने चाहिए। इमरान खान वैसे तो काफ़ी अरसे से इलेक्शन कमीशन से नाखुश ही थे, लेकिन अब पीटीआई की फॉरेन प्रोहिबिटेड या ममनुआ फंडिंग पर इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद क्या उनकी सियासत और हिमायत पर वाकई कोई फ़र्क पड़ेगा? मेरा नाम आलिया नाज़की है और आप सरबीन देख रहे हैं, वो प्रोग्राम जिसमें हम उन कहानियों को समझने की कोशिश करते हैं जो आपके लिए अहम है। और आज तो खैर शायद एक ही कहानी छाई हुई है। पीटीआई पर बैरून मुल्क से ममनुआ फंडिंग का इल्ज़ाम साबित, इलेक्शन कमीशन ने शो कॉज नोटिस जारी कर दिया। आज प्रोग्राम में इस फैसले का मतलब और इसके असरात समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन आइए पहले देखते हैं कि इस पर आम लोग क्या कह रहे हैं। मेरा अपना ये ज़ाती ख्याल है कि ताहिया डिस्क्वालिफिकेशन को भी सुप्रीम कोर्ट को देख लेना चाहिए, शायद रिव्यू कर लेना चाहिए, क्योंकि इस तरह से तो फिर पॉलिटिक्स और हमारा जो सारा सियासी निज़ाम है वो क्राइसिस में ही रहेगा। बिल्कुल भी नाअहल नहीं होना चाहिए। इमरान खान इस मुल्क की वाहिद उम्मीद है और उनको बिल्कुल भी नाअहल नहीं होना चाहिए। लोग उनको नवाज़ शरीफ साहब के साथ जोड़ रहे हैं, जबकि उनका और नवाज़ शरीफ का कोई कंपैरिजन बनता ही नहीं है। अगर इमरान खान ने वाकई ही इस तरह किया है, अगर उन्होंने बाहर से फंडिंग ली है, बाहर गैर मुल्की किसी से भी फंडिंग ली है, किसी इदारे से या किसी मुल्क से, तो फिर तो होना चाहिए। पार्टी को हमने जो फंड्स दिए थे वो गुड फेथ में दिए थे, पाकिस्तानियों ने दिए थे। तो अगर पाकिस्तानियों के साथ दूसरे लोग उन्होंने कोई तावन किया हुआ था, दैट इज स्टिल इट्स कमिंग फ्रॉम पाकिस्तानी। जो लोग आज तक चोर चोर का नारा लगाते आ रहे थे कि नून लीग चोर, पीपल्स पार्टी चोर एंड ऑल, तो जब अब उनकी चोरी पकड़ी गई है तो आई डोंट थिंक सो दे हैव राइट टू कम इन इलेक्शंस एंड वोट। तो ये कितना बेवकूफ़ बनाएंगे हमारी आवाम को। लोगों की राय तो बज़ाहिर मुनक़सिम है, लेकिन ये केस था क्या और बात यहाँ तक पहुँची कैसे? देखें, अकबर इस बाबर कभी इमरान खान के करीबी साथी थे और तहरीक इंसाफ के बानी रुकन भी। उन्होंने 8 साल पहले एक पिटीशन में पीटीआई में सीरियस माली बेज़ाब्तगियों का इल्ज़ाम लगाया था। इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा स्क्रूटनी मार्च 2018 में शुरू की। 95 हियरिंग्स के बाद इस साल जनवरी में स्क्रूटनी कमेटी ने रिपोर्ट मुकम्मल की और इलेक्शन कमीशन ने जून में फैसला महफूज कर लिया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक तहरीक इंसाफ ने प्रोहिबिटेड या ममनू सोर्सेज से फंड्स वसूल किए, 34 गैर मुल्की अफराद और 351 गैर मुल्की इदारों से पैसे लिए। पार्टी ने 13 अकाउंट छुपाए और 3 का जिक्र ही नहीं किया। पार्टी सरबराह इमरान खान ने अकाउंट के बारे में बहुत ज्यादा गलत बयानी से काम लिया। ये पूरी इन्वेस्टिगेशन पीटीआई के सन 2009 से 2013 के खातों के बारे में थी और इलेक्शन कमीशन के मुताबिक सिर्फ इस दौरान मजमूई तौर पर 31 करोड़ रुपए से ज्यादा के फंड्स छुपाए गए। कमीशन जुर्माने के साथ साथ ये रकम जब्त भी कर सकता है और पार्टी सरबराह इमरान खान को भी मुमकिना तौर पर नाअहल करार दिया जा सकता है। पीटीआई कहती है कि उनके फंड्स गैर मुल्की सोर्सेज नहीं बल्कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से आते हैं। तहरीक इंसाफ की जो फंडिंग होती है उसमें बहुत सारे पाकिस्तान में रहने वाले लोग भी जो हैं, आम आदमी जो है वो पैसा उसके अंदर जमा कराते हैं, लेकिन एक बहुत बड़ी तादाद उसकी आती है बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से। ये चाहते ये हैं कि अगर हम ये दरवाजा बंद कर दें, अगर कोई सियासी पार्टी अवाम से पैसा लेकर सियासत ना कर सके तो फिर एक ही रास्ता रह जाएगा, वो है ताकतवर घरों का रास्ता, ताकतवर इदारों का रास्ता, बैरूनी ताकतों का रास्ता। उनके सामने आकर सर झुकाओगे, उनके साथ बैठ के कॉम्प्रोमाइज करोगे तो फिर सियासत कर सकते हो, वरना घर में बैठो और बयान देते रहो। पीटीआई ने तो फॉरेन फंडिंग का चार्ज मुस्तरद कर दिया, लेकिन यहाँ ये समझना जरूरी है कि पाकिस्तान में फॉरेन फंडिंग के बारे में कानून क्या कहता है। पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर सन 2002 के तहत अगर कोई सियासी जमात बैरूनी हुकूमत, सियासी जमात या शहरी से फाइनेंशियल असिस्टेंस या माली मुआवनत हासिल कर रही है तो वो फॉरेन एडेड सियासी जमात समझी जाएगी। किसी भी बैरूनी हुकूमत, मल्टीनेशनल कंपनी या उसकी मकामी शाख या तिजारती कंपनी से माली मदद ममनू होगी। अलबत्ता दुनिया में कहीं भी मौजूद पाकिस्तानियों से माली मदद दी जा सकती है। गैर मुल्की शहरियों के अतियात हासिल करने से सियासी जमात फॉरेन एडेड जमात करार दी जाएगी और उसके फंड जब्त कर लिए जाएंगे। और अगर कोई सियासी जमात फॉरेन एडेड साबित हो जाए और वो मुल्क की आज़ादी और इस्तेहकाम के खिलाफ भी काम कर रही हो तो वफाकी हुकूमत उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर करेगी, जिसके बाद ही उस पर पाबंदी आयद की जा सकेगी।
تو اس کانٹیکسٹ میں اگر اس کیس کے قانونی سٹیٹس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو لیگلی اب آگے کیا ہوتا نظر آ رہا ہے؟ نمبر ایک تو یہ ہے کہ فورن پولیٹیکل اگر ایڈڈ پولیٹیکل پارٹی کو ثابت ہوتی ہے تو اس کے خلاف فیڈرل گورنمنٹ ایک ڈیکلریشن پاس کرے گی اور اس کو سپریم کورٹ میں بھیجا جائے گا اور وہ پارٹی بین ہو سکتی ہے. لیکن اگر کسی کے اوپر صرف یہ ثابت ہوتا ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی ممنوع فنڈنگ وصول کر رہی ہے تو پھر اس کو بین نہیں کیا جا سکتا. پھر اس کے صرف جو وہ ممنوع فنڈس ہیں جس کو ڈکلیئر کیا گیا ہے اس کو ضبط کیا جا سکتا ہے اور اس کے خلاف بھی پولیٹیکل پارٹی کے پاس ایک حق حاصل ہے کہ وہ اس کو آگے فورمز پہلے ہائی کورٹ میں پھر بعد میں الٹیمیٹلی سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کر سکتی ہے. لیکن جو بنیادی چیز ہے وہ یہی ہے کہ فورن فنڈنگ والے کیس میں بین لگ سکتا ہے اگر ثابت ہوتا ہے, اور اگر یہ فورن فنڈنگ نہیں ہے اور محض ایک پروہیبٹڈ فنڈنگ ہے تو پھر صرف جو فنڈز ہیں وہ ضبط ہوں گے. خیر, فیصلہ آتے ہی ٹویٹر پر کیا حال ہوا ہوگا آپ امیجن کر سکتے ہیں. نزیحہ سید علی نے لکھا کہ فورن کنسپریسی کا جھوٹ ایسے کھلا ہے, پتہ چلا کہ فورن ایلیمنٹ خود پی ٹی آئی کی فنڈنگ میں تھا. ایسے ہوتے ہیں صادق اور امین لیڈر. مسٹر پرفیکٹ نے لکھا کہ کوئی فورن فنڈنگ ثابت نہیں ہوئی, یہ پروہیبٹڈ یا ممنوع فنڈنگ کا معاملہ ہے جس کا پی ٹی آئی سخت جواب دے گی. عمران خان کو بدنام کرنے کی ایک اور کوشش ناکام ہو رہی ہے. کامریڈ نے لکھا کہ کمال ہی ہے کہ جس طرح پی ٹی آئی سپورٹرز خود کو ایکسپوز کرتے ہیں. اب تک ہر بات پر چوری, امپورٹڈ گورنمنٹ, اصول, سازش کی باتیں, اور اب جب عمران خان پر فورن ممنوع فنڈنگ ثابت ہو گئی تو کہہ رہے ہیں کہ بس تھوڑی سی ہی تو تھی, اب اصول کہاں گئے. اور حسنین معاویہ نے لکھا کہ متعصب الیکشن کمیشن نے صرف پی ٹی آئی کو نشانہ بنایا ہے. یہ ممنوع فنڈنگ کا کیس ہے نہ کہ فورن فنڈنگ کا, تو پی ڈی ایم خوش نہیں, لیکن ہم اس فیصلے کو چیلنج کریں گے اور جیت عمران خان اور پاکستان کی ہی ہوگی. پی ٹی آئی کے سپورٹرز اور مخالفین کے درمیان الفاظ کی جنگ تو ظاہر جاری ہے, لیکن اب اس سٹیج پر حکومت کیا کرے گی؟ قانون اور آئین کے مطابق جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی پارٹی کے متعلق نمبر 1 یہ ثابت ہو جائے کہ وہ فورن ایڈڈ پولیٹیکل پارٹی ہے, نمبر 2 کہ وہ پاکستان کی ساورینٹی اور انٹیگریٹی کے خلاف کام کر رہی ہے, یا وہ دہشت گردی میں ملوث ہے, تو وہ حکومت جو ہے وہ اس کے خلاف جو ہے وہ ایک ڈکلیریشن جو ہے وہ نوٹیفائی کرے گی, اور وہ ڈکلیریشن جو ہے ان 15 days جو ہے وہ سپریم کورٹ میں پیش کی جائے گی, اور سپریم کورٹ اگر اس ڈکلیریشن کو اپ ہولڈ کرتا ہے تو وہ پارٹی جو ہے وہ فورس ڈیزالو ہو جائے گی, اور گورنمنٹ جو ہے اگر اس کے اوپر سیٹسفائی ہوتی ہے تو گورنمنٹ جو ہے وہ پروسیڈ کر سکتی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایویڈنس از سفیشینٹ ٹو فار دی سیٹسفیکشن آف دی گورنمنٹ. تو ایسے میں عمران خان اور ان کی جماعت کا کیا مستقبل نظر آتا ہے؟ اب جو ہے اس کے لیگل ریپرکشنز کیا ہو سکتے ہیں یا سیاسی ریپرکشنز پی ٹی آئی کے لیے کیا ہو سکتے ہیں, تو کانسٹیٹیوشنل اور لیگل ایکسپرٹس یہی کہتے ہیں کہ اب یہ معاملہ کورٹ کی طرف جاتا نظر آ رہا ہے. وہ لیڈرز جو کروڑوں ووٹ عوام کا لے کر آتے ہیں ان کو ٹیکنیکلٹیز کی بنیاد پر عدالتی فیصلے اس طریقے سے نااہل نہیں کر سکتے. تو ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ جو فیصلہ اس وقت غلط تھا آج بھی وہی فیصلہ, وہ ایسا فیصلہ اگر ہوا تو وہ غلط ہوگا. محض ایک فورن فنڈنگ کے اوپر یا کچھ فنڈز وصول کرنے کے اوپر اس طرح پابندی نہیں لگائی جا سکتی. اس سے نہ صرف جمہوریت کمزور ہوتی ہے بلکہ اس کی وجہ سے اس طرح کی پابندیاں لگنے سے ایک سیاسی گھٹن کا ماحول پیدا ہوتا ہے جو کسی بھی طرح کسی بھی ملک کے مفاد کے اندر نہیں ہوتا. الیکشن کمیشن ہو یا دوسرے آئینی ادارے, سب اپنی امپارشلٹی, خیر جانبداری پر انسسٹ کرتے ہیں, اور تمام سیاسی جماعتیں جب فیصلے ان کے خلاف آتے ہیں وہ اسی خیر جانبداری پر سوال اٹھاتی ہیں. شاید بنیادی بات اداروں پر ٹرسٹ یا بھروسے کی ہے. کسی بھی فنکشننگ جمہوریت میں سب سے اہم ٹرسٹڈ رول آف لا اور ایسے مضبوط ادارے ہوتے ہیں جن کی امپارشلٹی پر عوام کو پورا یقین ہو. اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں.